अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वो आज भी बिना नाश्ते के घर से यूनिवर्सिटी के लिए जा चुकी थी। वो यूं ही उखड़ी उखड़ी सी रहती थी। उसे यूनिवर्सिटी जाने की इजाज़त बहुत मुश्किल से मिली थी। वो दो भाइयों की इकलौती बहन थी, बहुत लाडली थी सबकी, मगर इनके खानदान में लड़कियों को मुश्किल से बस मैट्रिक करके घर में बैठा लिया जाता था, फिर वही घर के काम और फिर शादी। जबकि ईमान इन बातों से बहुत चिढ़ती थी। वो पढ़ना चाहती थी, कुछ बनना चाहती थी। सबकी लाडली होने की वजह से ईमान को इंटर करवाई गई, मगर इसकी जिद थी कि यूनिवर्सिटी जाएगी। बहुत सी मिन्नत मसाजिद के बाद भले आखिर इसे यूनिवर्सिटी जाने की इजाज़त मिल गई थी। यूनिवर्सिटी का पहला दिन था और इसकी क्लास की एक लड़की से दोस्ती हो गई जिसका नाम फराह था। इससे पहले ही दिन फराह मिल गई तो वो यूनिवर्सिटी में हर वक्त उसी के साथ रहने लगी थी। फराह को प्यार से फरी फरी कहते थे। फरी के साथ रहते रहते इसे पता चला कि फरी के बहुत से लड़कों से दोस्ती है। फरी यूनिवर्सिटी में सारा वक्त मोबाइल इस्तेमाल करते ही गुजारती थी। ईमान इसे समझती थी कि ये सब ठीक नहीं है, मगर फरी हंसी में बात टाल देती थी और कहती, तुम क्या जानो मोबाइल का नशा क्या होता है? तुम्हारे पास कौन सा मोबाइल है? तुम एक काम करो ना, तुम भी मोबाइल ले लो, अच्छा वक्त गुजरेगा। ईमान के दिल में भी यही बात आने लगी कि इसके पास भी मोबाइल होना चाहिए। ईमान को प्यार से एम्मी कहते थे सब। एम्मी ने घर आते ही अपनी फरमाइश रख दी सबके सामने कि मोबाइल फोन चाहिए। मेरी सब दोस्तों के पास मोबाइल है और मेरे पास भी होना चाहिए। मुझसे सब पूछती है कि मोबाइल क्यों नहीं है, मैं सबको क्या जवाब दूं? उसकी ये फरमाइश सुनकर एम्मी के बाबा बहुत गुस्से हुए और कहा कि अगर पढ़ना है तो सीधी तरह पढ़ो, ये फजूल की फरमाइशें पूरी नहीं हो सकती। एम्मी ने बोलना ही चाहा था लेकिन बाबा बस खामोश। एम्मी की बाबा ने बहुत गुस्से में थे। मैंने एक बार जो कह दिया सो कह दिया, तुम्हें सुनाई नहीं दिया? बात तुम्हारी समझ में नहीं आई? एम्मी रोते हुए कमरे में चली गई और जोर से दरवाजा बंद कर दिया। उसकी अम्मी ने बहुत कोशिश की कि एम्मी को बुलाने की, मगर एम्मी ने एक नहीं सुनी। वो खाने पे बुलाने आई थी मगर उसकी माँ दरवाजे के इस पार खड़ी सुन रही थी कि एम्मी कह रही थी कि कोई मुझसे प्यार नहीं करता। सबको यहाँ अपनी इज्जत अपनी शान प्यारी है, चली जाएं आप मम्मा, मुझे नहीं खाना। वो रो रही थी। रात में खाने के टेबल पर एम्मी के बाबा ने एम्मी को ना पाकर एम्मी की मम्मा से पूछा कि एम्मी कहाँ है? वो नाराज है आपसे, आपको उससे ऐसे बात नहीं करनी चाहिए थी, एक मोबाइल फोन ही तो मांगा था। एम्मी के बाबा गुस्से से खड़े हो गए। तुम जानती हो मैं इस बात के सख्त खिलाफ हूँ, फिर भी तुम। वो गुस्से से वहां से चले गए। अब एम्मी का मूड हर वक्त ऑफ ही रहने लगा था, किसी से भी सही से बात नहीं करती थी सिवाय फरी के। फरी एम्मी के घर में आने लगी थी। एम्मी के भाई को फरी एक आंख न पाती थी। वो मम्मा से कहता था कि मुझे ये लड़की ठीक नहीं लगती, आप एम्मी से कहें कि दूर रहें इस लड़की से, मगर एम्मी को फरी के सिवा कुछ दिखता ही नहीं था। एक दिन यूनिवर्सिटी में बैठे हुए फरी ने कहा कि यार एम्मी तुम छुपाकर मोबाइल फोन रख लो ना। एम्मी ने हैरान होते हुए फरी को देखा। ये तुम क्या कह रही हो? मैं ऐसा कैसे कर सकती हूँ? तुम जानती हो ना बाबा कितने गुस्से वाले हैं। मैं ये नहीं कह सकती, और मैं मोबाइल फोन लूंगी कहाँ से? फरी ने एम्मी की बात सुनकर जोरदार कहका लगाया। अरे पागल, तुम कौन सा हर वक्त घर वालों के साथ चिपकी रहती हो? अपने कमरे में आराम से मोबाइल फोन इस्तेमाल कर सकती हो। एम्मी ने कुछ सोचते हुए कहा कि मगर फरी मैं मोबाइल लूंगी कहाँ से? अरे पागल, तुम मोबाइल लेने वाली बनो, मोबाइल देने वाले बहुत मिल जाएंगे। फरी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि क्या मतलब है फरी, मुझे कुछ समझ नहीं आई। अरे यार मैं तुम्हें बताना भूल गई, वो जो फराज है ना अपना क्लास फेलो, वो तुम्हें बहुत पसंद करता है। उसने बहुत बार मुझे कहा, मगर मुझे लगा कि तुम्हें बुरा ना लगे, तभी मैंने तुमसे कुछ नहीं कहा। वो फराज, वो जो किसी को पसंद नहीं, पूरी यूनिवर्सिटी में शक्ल देखी है उसने अपनी, नाम मत लो, उसका जहर लगता है मुझे। वो एम्मी ने गुस्से से कहा तो फरी हंसने लगी। अरे पागल, उससे मोबाइल ले लो, थोड़ी बहुत बात कर लेना, बस तुम्हें तो मोबाइल मिल जाएगा ना, समझा करो। मुझे देखो मैंने कितने लड़कों से बातें करती हूँ, मेरी कितनी तारीफें करते हैं सब लड़के। खैर तुम्हारी मर्जी है, मैं क्या कह सकती हूँ। यूनिवर्सिटी की छुट्टी हुई और एमी घर आ गई। खाना खाया, मूड बहुत अच्छा था। एमी का कमरे में आके दरवाजा बंद कर लिया और सोचने लगी कि फरी की बातों में दम तो है,
میں فراز سے دوستی کر لیتی ہوں، موبائل فون مل جائے گا اور میں فری کی طرح باتیں کیا کروں گی۔ صبح یونیورسٹی جاتے ہی اس نے فری سے کہا کہ فراز سے کہو کہ مجھے موبائل فون دے دے، میں اس سے دوستی کر لوں گی۔ یہ سنتے ہی فری وہاں سے بھاگی اور تھوڑی ہی دیر میں واپس آ گئی۔ ہاتھ میں ایک موبائل فون تھا، وہ اس نے امی کو تھما دیا اور امی بہت حیران ہوئی کہ ابھی تو کہا تھا اور ابھی اتنی جلدی موبائل آ بھی گیا۔ خیر اسے خوشی میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ بہت خوش تھی، وہ اب ہر وقت کمرے میں رہنے لگی تھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی فراز سے باتیں کرنے لگی، اسے وہ اچھا لگنے لگا تھا، وہ ہر وقت اسی سے باتیں کرتی رہتی تھی۔ ہر وقت کمرے میں بند رہنے کی وجہ سے امی کی مما کو اس پہ شک ہو گیا تھا، وہ راتوں کو جا کر اسے دیکھا کرتی تھی اور اس کے کمرے سے سرگوشیوں کی آوازیں آتی تھی۔ آخرکار ایک دن امی سے پوچھ ہی لیا کہ امی کیا ایک بات آپ سے پوچھوں، سچ سچ بتاؤ گی؟ جی مما پوچھیں، امی نے جواب دیا۔ امی رات کو تمہارے کمرے سے آوازیں آتی ہیں، تمہارے پاس موبائل فون ہے نا؟ تم کسی سے چھپ چھپ کر باتیں کرتی ہو نا؟ امی کے چہرے کے رنگ ہی اڑ چکے تھے۔ نہیں مما، وہ بولنا چاہ رہی تھی کہ ایک زوردار تھپڑ رسید ہوا جو اس کی گلابی گال کو لال کر گیا۔ تھپڑ مارنے والا کوئی اور نہیں، اس کا بھائی تھا۔ وہ روتے ہوئے کمرے میں بھاگی، اس کے پیچھے بھی بھائی اور مما بھی چلے گئے۔ وہ دروازہ بند کرنا چاہ رہی تھی کہ اس کے بھائی نے روک لیا اور کہا کہ موبائل فون مجھے دو، اور امی بھائی میرے پاس کوئی فون نہیں ہے، آپ لوگوں کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میرا یقین کریں بھائی۔ مما آپ بولے نا، بھائی کو وہ ماں سے کہہ رہی تھی، مگر وہ نظریں جھکائے کھڑی تھی اور اتنے میں امی کے بابا آ گئے۔ بھئی خیر تو ہے، آپ سب یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ امی میرا بچہ کیوں رو رہی ہو؟ بھائی نے کچھ بولنا چاہا مگر ماں نے اشارہ سے منع کر دیا اور کہا کہ امی کی طبیعت خراب ہے، سر میں درد ہے، اسی لیے رو رہی ہے، لالی جو ٹھہری آپ کی۔ امی کے بابا نے اسے گلے لگایا اور آرام کرنے کا کہا اور یہ کہہ کر وہاں سے چلے گئے۔ بھائی پہلے ہی وہاں سے جا چکا تھا اور امی مما کے گلے لگنا چاہتی تھی مگر وہ پیچھے ہٹ گئی اور کہنے لگی کہ تمہارے بھائیوں کی عزت اب تمہارے ہاتھ ہے، کوئی غلط کام کرنے سے پہلے اپنے بھائی کی پگڑی کی طرف دیکھ لینا، تم ہی ہو جو ان کی پگڑی اونچی کر سکتی ہو یا انہیں پیروں میں روند سکتی ہو۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے جا چکی تھی۔ امی نے دروازہ بند کیا اور فوراً موبائل نکالا اور فری کو کال کر کے سب بتا دیا۔ فری نے کہا کہ ٹینشن مت لو، میں ہوں نا، صبح یونیورسٹی آ کے پھر دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے۔ وہ صبح یونیورسٹی جانے کے لیے نکلی تو بھائی نے کہا کہ یہ آج سے یونیورسٹی نہیں جائے گی۔ وہ کچھ کہتی اتنے میں بابا آ گئے۔ امی نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں سے نکلنے کی یونیورسٹی پہنچ کر سب سے پہلے فری اور فراز سے ملی، انہیں سب بتایا۔ انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی کی چھٹیاں ہونے والی ہیں، جب تک یونیورسٹی نہیں کھلتی موبائل ہمیں دے دو تاکہ تمہارے گھر والے اگر ڈھونڈنا بھی چاہیں تو تمہارے پاس ہی موبائل نہ ملے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس بات پر راضی ہو گئی۔ آج جب وہ گھر پہنچی تو گھر میں کچھ مہمان آئے ہوئے تھے جنہیں وہ نہیں جانتی تھی۔ مہمانوں سے سلام دعا کے بعد کمرے میں داخل ہوئی تھی کہ پیچھے ہی اس کی مما بھی آ گئی۔ امی تمہارے کپڑے نکال کر رکھے ہیں، وہ پہن لو اور جلدی سے نیچے آ جاؤ۔ مگر مما یہ کون لوگ ہیں اور کیوں آئے ہیں؟ امی نے پوچھا۔ تم سے جتنا کہا ہے اتنا کرو، نیچے آ جا، پتہ چل جائے گا۔ وہ مہمان کوئی اور نہیں، امی کے رشتے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ امی نے کپڑے نہ پہنے کمرے میں بیٹھی رہی، اتنی دیر میں مما دوبارہ آ گئی۔ امی کپڑے پہنو، ساتھ ہی بابا بھی کمرے میں داخل ہوئے اور بابا کے کہنے پر امی نے کپڑے پہن لیے۔ چلو میرا بچہ آ جاؤ، ادھر میرے پاس بیٹھو۔ بابا نے بڑے پیار سے پاس بٹھا لیا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری بچی ہے، مہمان خاتون نے کہا، مگر امی کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس کے دل و دماغ میں طرح طرح کے خیالی پلاؤ پک رہے تھے۔ اس نے اللہ اللہ کر کے جان چڑھائی۔ مہمانوں سے یونیورسٹی سے تو چھٹیاں تھی مگر ایک دن چھٹیوں میں فری ملنے آ گئی۔ اس نے سب کچھ فری کو بتایا اور فری نے امی سے کہا تم فکر نہ کرو، شادی کے دن ہی رکھے ہیں، میں فراز کو کہتی ہوں مگر تمہیں اس کے ساتھ جانا ہوگا، گھر چھوڑنا ہوگا۔ امی اس بات پر مان گئی۔ مما کو امی پر شک سا ہو گیا تھا مگر ماں ہونے کے ناطے خاموش اور بیوی ہونے کے ناطے لاچار بھی تھی۔ خیر امی نے فری کی بات مان لی اور گھر سے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس نے ساری تیاریاں کر رکھی تھی، بس فری اور فراز کا انتظار کر رہی تھی۔ آخر کار فراز اور فری آ گئے اور ایمان یعنی امی ان کے ساتھ چل دی۔ وہ ایک ہوٹل میں ٹھہرے۔ امی تم یہاں بیٹھو، میں اور فراز ابھی آتے ہیں، ٹھیک ہے، مگر جلدی واپس آ جانا۔ فری اور فراز باہر کسی سے بات کر رہے تھے
एमी ने हल्की सी आवाज सुनी तो तजस्सुस हुआ कि बात को सुनने का सहमे कदमों से आगे बढ़ी और दोनों किसी आदमी से बात कर रहे थे कि नहीं भाई, इतनी मेहनत से लड़की को घर से भगा कर लाए हैं, इतने पैसे तो नहीं, दाम कुछ ज्यादा लगाओ। एमी ने जब अपना नाम सुना तो उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। एक गहरी चोट उसके एतमाद और दिल पर लगी। इसने खुद को संभालते हुए घर वापसी का फैसला किया और उससे पहले कि सुबह होती, घर वालों के जागने से पहले एमी घर पहुंच गई। सुबह मम्मा बाबा के गले लगकर खूब रोई, भाई से माफी मांगी और खुशी खुशी शादी के लिए तैयारियां करने लगी। इसी दौरान फरी एक बार फिर मिलने आई। उसे इस बात का अंदाजा हो चुका था कि एमी को इसकी असलियत जान चुकी है। एमी को अब किसी से कोई शिकायत न रही और खुशी खुशी शादी के इत्मीनान से जिंदगी गुजारने लगे। ख़वातीन और हज़रात, ये थी दो भाइयों की इकलौती बहन ऐमान, जिसको एमी कहते हैं। वो अपनी दोस्त फरी और फराज की बातों में आकर घर से भागी, लेकिन जब उसने उनकी बातों को होटल में बैठकर सुना तो उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। वो जल्दी से अपने घर वापस लौटी। ये एक सबक आमोज और रुला देने वाली सच्ची कहानी है। इसमें इखलाकी सबक उन लड़कियों के लिए खास तौर पर है जो घर में रहते हुए अपने माँ बाप की इज्जत ना करते हुए घर से भाग जाने का फैसला कर लेती हैं। उनसे यही गुजारिश है कि जो माँ बाप अपनी औलाद के लिए सोचता है वैसा कोई नहीं सोचता। हमेशा अपने वालिदैन की राय को सामने रखे। हाँ, अगर आपको ऐसा कुछ लगता है कि जो आपको पसंद ना हो तो आप अपने वालिदैन से उस हवाले से गिला कर सकती हैं और उनको अपने हवाले से राय दे सकती हैं कि आप क्या चाहती हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रही होगी। अगर आपको लगे कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा पहुंचा है तो इस वीडियो को खास तौर पर दूसरों से शेयर करें। और आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव सबक आमोज सच्ची कहानी के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।